बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सईदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला के सब रुफ़्क़ा एक के बाद दिगरे शहीद हो चुके, तो बनी हाशिम ख़ानदान नबुवत की बारी आई। सबसे पहले सईदना अली अकबर रज़ी अल्लाह ताला शहीद हुए। सईदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ने सईदना अली अकबर रज़ी अल्लाह ताला की लाश उठाई और खेमे के पास रख दी। उसके बाद सईदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ने मैदान जंग में से सईदना कासिम बिन हसन रज़ी अल्लाह ताला की लाश उठाकर खेमे के पास लाए और सईदना अली अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पहलू में लिटा दी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, एक एक करके सारे जाबाज बहादुर शहीद होते गए, मगर मेरे प्यारे नाजरीनों, यजीद को थोड़ा भी इंसाफ ना आया। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर देख रहो मेरे प्यारे दोस्तों, और दीन इस्लाम की बातें दिल से सुने कर। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, अहले बैत के रोने की आवाज़ आपको सुनाई दी तो आपने अहले बैत को मुखातिब करके फरमाया, ए अहले बैत सब्र करो, ए मेरे चचा की औलाद सब्र करो, इसके बाद कोई तकलीफ़ ना होगी। तो मेरे प्यारे हजरात, बहुत जिस वक्त सैयदना अब्दुल्ला बिन हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने चचा सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला पर दुश्मन को वार करते देखा, तो वो पेकरे वफा ने लपक कर आपके हाथ से तलवार के वार को रोक, उनका दायां बाजू साने से कट कर जुदा हो गया। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने नौजवान भतीजे को छाती से लगाया और फरमाया, ए भतीजे, जो मुसीबत इस वक्त तुम पर आई है इस पर सब्र करो और सबाब के उम्मीदवार रहो। बहुत जल्द खुदा तुझे तेरे साले बाप दादा से मिलाएगा। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, वक्त बहुत गुजरता गया, लेकिन आज जो हम आपको वाक़या बताना चाहते हैं ये पहले की बात है। लेकिन अली हजरत अली असगर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु करबला में केवल 6 महीने के थे। वो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला और रुबाब के बेटे थे। आशूरा के दिन बहुत गर्मी थी, बे इंतहा चिचचिचाती गर्मी थी, जो ऐसी गर्मी शिद्दत दोस्तों आज के दौर में शायद 60 डिग्री ना हो। तो उनकी माँ भी उन्हें दूध नहीं पिला सकी, क्योंकि दूध नहीं था। जब इमाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पुकारा, क्या कोई मेरी मदद करने वाला है, तो महिला जो औरतें की ओर से जोरदार रोने की आवाज़ आई, जो कि खेमे में बैठी हुई थी। मेरे प्यारे नाजरीनों, जो खेमे में तमाम अहले बैत की औरतें बैठी हुई थी, वहाँ से रोने की बहुत ज़ोर से आवाज़ आई। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तंबू के पास आए। हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, ए मेरे भाई हुसैन, जब से असगर ने आपकी पुकार सुनी है वो रोना बंद नहीं कर रहा है। इमाम हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, उसे मेरे पास लाओ, मैं उसे ले जाऊंगा और देखूंगा कि क्या उसे कुछ पानी मिल सकता है, या उसको देख के, उस बच्चे को देख के किसी का दिल पिघल सकता है उसे पानी देने के लिए। तो रुबाब ने बच्चे अली असगर रज़ी अल्लाह ताला को उसके पालने से बाहर निकाला, पालना जिसे बोलते जिसमें बच्चा सोता है, और उसे अलविदा कहा। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बच्चों को गोद में लिया और यजीद के, जो के उसके हजूम फौज थी, पास जाकर कहा, देखो मेरा असगर कितना प्यासा है। सुभान अल्लाह, देखो मेरा असगर कितना प्यासा है, उसको उसके होंठ सूख गए हैं और वे मुश्किल से अपनी आंखें भी ना खोल पा रहा है। ए यजीद की फौजो, ए कूफा के लोगो, थोड़ा सब्र कर, थोड़ा रहम करो।
اللہ کے خوف سے ڈرو، اس معصوم بچے کو تھوڑا سا پانی دے دو۔ اگر پانی تمہیں یہی لگتا ہے خالی مجھے پیالے میں ایک پانی دے دو، یا خود ہی تم اس کو، میرے بچے کو پانی پلا دو، کیونکہ علی اصغر آج 3 دن سے اس کی ماں کا دودھ بھی نہیں ہے، دودھ سے بالکل پیاسا ہے، یہ بالکل اس کے ہونٹ بھی سوکھ گئے۔ تو لیکن بہت سے لوگ جو یزید کی فوج کے جو لوگ تھے، کچھ روئے اور کچھ انہیں کچھ بھی نہ کہا میرے پیارے ناظرین۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، یہ وقت تھا، ایسا وقت کہ اس سے انسان تو انسان دوستو پتھر بھی پھٹ جا سکتا ہے۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، اس کے ہونٹ سوکھ گئے ہیں، یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ ان کے سامنے بیان کر رہے ہیں، اور وہ مشکل سے اپنی آنکھیں کھول پا رہا ہے۔ اس نے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا ہے، اسے تھوڑا پانی دے دو۔ یہ سن کر کچھ کے دلوں میں رحم آیا اور کچھ کے دلوں میں بالکل رحم نہ آیا میرے پیارے ناظرین۔ تو میرے پیارے دوستو عزیزو، یہ ایسا وقت تھا جو ایک شیر خوار کی شہادت کا وقت آ چکا تھا میرے پیارے ناظرین۔ تو میرے پیارے دوستو، جب یہ اس کا وقت آ چکا تو میرے پیارے ناظرینوں، کسی نے کوئی نقصان نہیں پہنچایا، لیکن عمر سعد نے، جو کہ حرملہ ایک اس کا سینا تھا، جو اس کی فوج میں ایک انسان تھا جس کا نشانہ کبھی نہیں چوکتا تھا، حرملہ سے کہا حسین کی باتیں بند کرو۔ حرملہ نے بچے کی گردن پر تیر چلایا، تیر نشانے پر لگا اور بچہ اپنے پیارے بابا کی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی باہوں میں مر گیا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے بچے کو چوما اور پھر ایک قدم آگے بڑھایا اور پھر پیچھے ہٹ گئے۔ انہوں نے ایسا 7 بار کیا اور میرے پیارے دوستوں کہا اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ تو میرے پیارے دوستوں، جب ایسے ایک شیر خوار کی شہادت، اس کے بعد سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صاحبزادہ سیدنا علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ، جب شدت بالکل شست کے خون کے فوارے چھوٹ پڑے میرے پیارے ناظرین، جب خون کے فوارے چھوٹ پڑے تو کیا منظر ہوگا وہ دوستو، آسمان لال ہو گیا۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، اس کے جواب میں دشمن کی طرف سے کچھ بھی نہ ہوا، کچھ بھی افسوس نہ ہوا۔ تو سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس قدر ہوش ربا سانحہ پر بھی کمال صبر و سکون کا مظاہرہ کیا، یعنی اس کے خون سے چلو بھر کر آسمان کی طرف پھینکا اور فرمایا، یا اللہ، جو مصیبت اس وقت اس پر نازل ہے اس کو تو آسان کر۔ مجھے امید ہے کہ اس معصوم بچے کا خون تیرے نزدیک حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی سے کم نہیں ہوگا میرے پیارے۔ تو یہ اس طرح حضرت علی اصغر کی شہادت اس طرح ہوئی میرے پیارے ناظرین۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے بچوں کو، جو کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس تپتی ریت میں، جہاں پہ دوستو آپ کو میں نے بتایا کس شدت کی گرمی تھی میرے پیارے دوستو، اور وہاں پہ زمین میں، اس تپتی زمین میں میرے پیارے ناظرینوں، جو کہ قبر بنائی اور حضرت علی اصغر کو وہیں پہ دفن کر دیا۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، یہی تھا حضرت علی اصغر کا شہادت کا واقعہ، جو کہ بڑا ہی دل تڑپانے والا اور بڑا ہی جھنجھوڑنے والا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اور اہل بیت کو صبر کرنے کی اور اللہ تعالی جنت الفردوس خوب ادا کرے، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ میرے دوست۔